नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि सखी आदमी अल्लाह से करीब है, जन्नत से करीब है, लोगों से करीब है और जहन्नम से दूर है। और बख़ील आदमी अल्लाह से दूर है, जन्नत से दूर है, लोगों से दूर है और जहन्नम के करीब है। बेशक जाहिद सखी अल्लाह के नज़दीक आबिद बख़ील से ज़्यादा महबूब है। यानी जो शख्स कसरत से इबादत करता है, लंबी लंबी नवाफिल पढ़ता है, उससे वो शख्स अल्लाह के नज़दीक ज़्यादा महबूब है। जो नवाफिल कम पढ़ता हो लेकिन सखी हो, सखी यानी अल्लाह की राह में अच्छे कामों के लिए खर्च करना, तो अल्लाह के नज़दीक वो ज़्यादा महबूब है। जो नवाफिल कम पढ़ता हो लेकिन सखी हो। आबिद से मुराद नवाफिल पढ़ने वाला ज़्यादा। फ़राइज़ तो हर शख्स के लिए ज़रूरी है, वो चाहे सखी हो या ना हो, फ़राइज़ का पूरा करना तो हर इंसान के लिए ज़रूरी है। लेकिन आबिद यहाँ इसको कहा गया जो नवाफिल कसरत से पढ़ता हो और इबादत बहुत कसरत से करता हो, लेकिन जाहिल हो, सखावत ना करता हो, अल्लाह की राह में खर्च ना करता हो, तो उससे वो शख्स ज़्यादा अल्लाह के नज़दीक महबूब है। जो नवाफिल कम पढ़ता हो, सिर्फ फ़राइज़ ही पढ़ता हो, फ़र्ज़ ही पढ़ता हो, फ़राइज़ को अदा करता हो और सखी हो, तो अल्लाह पाक को कितनी ज़्यादा महबूब है कि अल्लाह की राह में खर्च करें। तो हमको भी सखी बनना है इंशाअल्लाह ताला, बुखल से काम नहीं लेना है, बख़ील नहीं बनना है। हदीस पाक के मफ़हूम में है कि सखावत अल्लाह ताला की अजीम सिफ़त है, यानी अल्लाह ताला बहुत बड़े सखी हैं। अल्लाह सखी हैं और सखावत करने वालों को अल्लाह पसंद करते हैं। तो हमको भी अल्लाह के रास्ते में अच्छे कामों के लिए खर्च करना चाहिए। हदीस पाक का मफ़हूम है जहन्नम से बचाव का सामान कर लो, चाहे खजूर का एक टुकड़ा ही सदका करके। जहन्नम से बचाव का सामान कर लो, चाहे खजूर का एक टुकड़ा ही सदका करके। यानी अगरचे थोड़ी सी चीज़ हो उसको खैरात कर दो, उसको सदका कर दो। ये नहीं सोचना चाहिए कि इतनी थोड़ी सी चीज़ क्या दें, तो हमको कर देना चाहिए। हो सकता है अल्लाह को वो हमारी थोड़ी सी चीज़ अल्लाह को पसंद आ जाए, अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए और जहन्नम से निजात का ज़रिया बन जाए। वही उतनी चीज़ हमारे नामाए अमाल में हमारे नेकियों के पलड़े को झुका दे। तो हमको किसी भी चीज़ को अल्लाह के राह में खर्च करने से जो है दरेक नहीं करना चाहिए, कम ज़्यादा नहीं देखना चाहिए। जो अल्लाह ने तौफीक दिया है वो सदका कर देना चाहिए। और हदीस पाक का मफ़हूम है सदक़े के ज़रिए रोज़ी तलब करो, सदक़े के ज़रिए रोज़ी तलब करो, यानी सदका किया करो, उसकी बरकत से रोज़ी में तरक्की होगी। सदका बज़ाहिर तो हम निकालते हैं तो हमारा माल कम होता है, लेकिन अल्लाह पाक उसमें खैर व बरकत देता है कि थोड़ी सी चीज़ में हमारा काम पूरा हो जाता है। सदका निकालने से अल्लाह पाक हमारे हर चीज़ में बरकत देगा इंशाअल्लाह ताला। हदीस पाक के मफ़हूम में है कि एहसान और भलाई बुरी मौत से बचाती है। पोशीदा सदका करना अल्लाह ताला के गुस्से को ठंडा करता है और रिश्तेदारों से हुस्न सलूक उम्र को बढ़ाता है। सुभान अल्लाह, क्या एहसान और भलाई बुरी मौत से बचाता है। हम सब चाहते हैं कि ईमान पे हमारा ख़ात्मा, अच्छी मौत अल्लाह नसीब करे। तो इंशाअल्लाह ताला एहसान और भलाई करेंगे। एहसान करके किसी को जतलाने वाला नहीं, एहसान और भलाई करेंगे सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए। और पोशीदा सदका करना यानी छुप के सदका करना कि कोई देखे नहीं। यहाँ तक कि कहा जाता है कि बताया गया है कि दाएं हाथ से तो बाएं हाथ को भी खबर ना हो। तो इससे हमको पता चलता है कि कितना ज़्यादा छुपा के देना चाहिए। हो सकता है हमारे अंदर रियाकारी आ जाए, दिखावा आ जाए कि हमने दिए हैं तो सब हमारी वाह वाह करें। तो क्या हुआ कि हम अल्लाह के लिए नहीं लोगों के लिए कर लिए, तो फिर हमको जो है उसका सवाब भी नहीं मिलेगा, बल्कि वो जो है उल्टा गुनाह ही मिलेगा। तो हमको जो है पोशीदा सदका पोशीदा करना चाहिए। और जहाँ इस्लाह की किसी की ज़रूरत हो तो अलानिया भी कर सकते हैं, लेकिन पोशीदा सदका करना ज़्यादा अच्छा है। और रिश्तेदारों से उसने सलूक करना उम्र को बढ़ाता है। तो इंशाअल्लाह ताला इस पे हम अमल करें कि कितनी प्यारी हदीस है। और फिर हदीस पाक का मफ़हूम है कि सदका कब्र की गर्मी को ठंडा करता है और यकीनन क़यामत के दिन मुसलमान अपने सदक़े के साए में होगा। क़यामत के दिन जब अल्लाह के अर्श के साए के सिवा कोई साया ना होगा, तो उस वक्त जो सदका किए रहेंगे, अल्लाह के राह में खर्च किए रहेंगे, उनको जो है उनके सदक़े का साया नसीब होगा इंशाअल्लाह ताला। तो हम सबको बहुत ज़रूरत है, तो हम सब भी अल्लाह के राह में खर्च करने वाले बने।
حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے بلال خرچ کر اور عرش والے کی طرف سے کمی کا اندیشہ نہ کر، یعنی مناسب موقع پر خوب خرچ کرو اور اللہ تعالیٰ سے کمی کا اندیشہ نہ کرو، اللہ تعالیٰ بہت دینے والا ہے۔ نیکی کی جگہ بتلانے والا ایسا ہے جیسے اس نے خود نیکی کیا، جیسے یعنی کہ جو شخص کسی کو حسن سلوک کی جگہ بتا دی یا کسی ضرورت مند کی جائز سفارش کر دی جس سے اس کی ضرورت پوری ہو جائے، تو اس کو ایسا ہی ثواب ملے گا جیسے اس نے خود ہی مدد کیا ہے۔ تو نیکی کا کام بتلانے والا، نیکی کی جگہ بتلانے والا ایسا ہے جیسے اس نے خود ہی نیکی کیا ہے، سبحان اللہ۔ تو ہم جو ہے تھوڑی سی ہم کو اچھائی پتہ ہے، نیکی کی بات تھوڑی سی پتہ ہے، پھر بھی ہم اس کو دوسروں تک پہنچائیں، اگر وہ کرنے لگا تو کیا ہم کو بھی اس کا ثواب ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ کتنی بڑی اس کی فضیلت ہے کہ نیکی کی جگہ بتلانے والا ایسا ہے جیسے اس نے خود ہی نیکی کیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم کو اللہ نے جو بھی علم دیا ہے ہم خود بھی عمل کریں اور دوسروں تک پہنچانے والے بنیں۔ اور مومن کے دروازے پر سائل جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدیہ ہے، تحفہ ہے، سبحان اللہ۔ مومن جو ہوتے ہیں ان کے دروازے پہ سائل آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدیہ اور تحفہ ہے، سبحان اللہ۔ ظاہر ہے کہ ہدیہ جو ہے اچھی طرح قبول کرنا چاہیے، ہدیہ یعنی تحفہ جو دیتا ہے کوئی تو ہم کو اس کو اچھی طرح قبول کرنا چاہیے، بالخصوص جب کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہو، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کی جانب سے کوئی ہدیہ ہو، کوئی تحفہ ہو تو ہم کو کتنا اخلاص سے، کتنے دل سے، کتنے خوشی سے قبول کرنا چاہیے۔ لہٰذا حسب ضرورت جو ہے سائل کی مدد کریں، اس کی ہے ہمارے اللہ نے استطاعت دیا ہے تو خوب خدمت کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ ثواب ملے گا۔ اور ایک حدیث ہے، حدیث پاک کا مفہوم ہے، صدقہ کیا کرو اور اپنے بیماروں کا علاج صدقے کے ذریعے سے کیا کرو، اس لیے کہ صدقہ آفات کو، بیماریوں کو دور کرتا ہے اور تمہاری عمروں اور نیکیوں میں اضافہ کرتا ہے۔ کوئی بیمار ہے تو ڈاکٹر کے پاس بھی لے کے جانا ہے تو اس کے پہلے کیا کرنا ہے؟ اللہ سے مدد مانگنی ہے، صدقہ نکالنا ہے، اللہ سے دعا کرنی کہ اللہ سے شفا دے، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک شفا دے گا اور پھر دوا بھی اثر کرے گی، کیونکہ دوا بھی تو اللہ کی محتاج ہے۔ تو ہم کو جو ہے پہلے اللہ پہ کامل بھروسہ رکھنا ہے کہ کرنے دھرنے والی ذات تو صرف اللہ تعالیٰ کی ہے، اور تمام آفات سے ہماری حفاظت ہوتی ہے جب ہم صدقہ کرتے ہیں، بیماریوں کو بھی دور کرتا ہے اور عمر میں اضافہ کرتا ہے، ہماری عمر کو بڑھاتا ہے جب صدقہ کرتے ہیں۔ ہم کثرت سے انشاءاللہ تعالیٰ صدقہ کرنے والے بنے۔ حدیث میں بہت سارے کثرت سے جو ہے صدقے کے فضائل کے بارے میں آئے ہیں، اور صدقہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ جب اللہ پاک ناراض ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے غصے کو صدقہ ٹھنڈا کرتا ہے۔ صدقہ دل کی سختی کو کم کرنے کا ذریعہ ہے، اور صدقہ بری موت سے حفاظت ہے۔ صدقہ آفات اور مصیبتوں کی ڈھال ہے۔ صدقہ عزت و ناموس کی حفاظت ہے۔ صدقہ ہر قسم کی بیماری کا علاج ہے۔ صدقہ مال میں زیادتی اور برکت کا ذریعہ ہے۔ صدقہ فرشتوں کا مال میں کثرت کے لیے دعا گو ہو جانا، یعنی جب ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو فرشتے کہتے ہیں اے اللہ اس کے مال کو اور بڑھا دے۔ تو جب صدقہ کرتے ہیں ہم تو فرشتے جو ہے ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، سبحان اللہ نا۔ تو کتنی بڑی بات ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم صدقہ کریں۔ دیکھو فضائل اس لیے بتائے جاتے ہیں کہ ہمارے اندر شوق پیدا ہو، وہ کام کرنے کا ہمارے لیے اندر شوق پیدا ہو۔ تو ہم کتنی پیاری پیاری باتیں سن رہے ہیں، کتنی حدیثیں کتنی اچھی ہیں، کتنی فضائل والی، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے اندر شوق پیدا ہونا چاہیے کہ ہم اللہ کی راہ میں اپنے حسب استطاعت، جتنی ہماری استطاعت اللہ نے دی ہے اس کے موافق خرچ کرنے والے بنے۔ صدقہ جو ہے عذاب قبر اور جہنم سے حفاظت ہے۔ صدقہ کرنے سے قیامت میں عرش کا سایہ نصیب ہوگا اور انسان اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا۔ صدقہ بہت زیادہ فضیلت ہے، ہمارے اندر کتنا شوق بھی پیدا ہو رہا ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ صدقہ کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ صدقہ کرنے والے بنیں، اللہ سے غریبوں کی مدد کرنے والے بنیں۔ ہم جو ہے پیٹ بھر کے کھا کے سوئیں، ہمارے پڑوسی بھوکے رہیں، ہمارا غریب بھائی بھوکا رہے، تو ہم یہ اچھا نہیں، اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تو ہم کو انشاءاللہ تعالیٰ صدقہ کریں۔ ہو سکتا ہے ہمارے تھوڑے سے جو ہے کسی کو دینے سے اس کا بھلا ہو جائے، اس کا پیٹ بھر جائے، تو اللہ کتنا خوش ہوگا۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک تیری راہ میں، تیرے لیے، تیری رضا کے لیے ہم خرچ کرنے والے بنیں۔ اللہ پاک جو ہے ہم سب کی نیکیوں کو اللہ قبول کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔